आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करती हूँ बेटे आप सब खैर व आफियत से होंगे। जी, आज का लेक्चर शुरू करने से पहले गुज़श्ता लेक्चर देखेंगे अपना। गुज़श्ता लेक्चर जो हमारा था उसमें हमने हमारा सबक नामुमकिन से मुमकिन का सफ़र की मश्क जो है वो किताब पर हल की थी, और उसके साथ साथ इस मश्क का जुज़ नंबर 3, 5 और 8 3, 5 और 8 जो है वो मैंने आपको आपकी कापी पर हल करने के लिए दिया था, और आपको मुकम्मल मश्क जो है वो याद करने के लिए दी थी। आज हम क्या करेंगे, आज हम इस सबक की सलीस करेंगे। जैसे कि बेटा आपको पता है कि आपको किसी सबक की सलीस करवाई जाए या ना करवाई जाए, लेकिन सलीस जो है वो किसी भी सबक में से आ सकती है। हर सबक की सलीस कोई याद करने वाली चीज़ नहीं होती। सलीस तो होता है कि आपको एक इक़्तिबास आपके सामने आया किसी भी नसरी सबक का, कोई भी एक पैराग्राफ आपके सामने आया तो आपने उस वक्त उसको देखते हुए उसकी सलीस करनी है। सलीस हमेशा मश्क करने से आती है, मश्क यानी प्रैक्टिस करने से आती है। तो जब भी आप इस चीज़ की जितनी जो है मश्क ज़्यादा करते रहेंगे, इस चीज़ को जितना समझ के करेंगे, उतना आपको ये आसान होती जाएगी आपके लिए। तो आपको किसी भी सबक में से कोई भी नसर पारा उठा कर दिया जा सकता है कि इसकी उर्दू सलीस करें, तो उसमें आपको मुश्किल अल्फाज के मायने पहले लाजमी लिखने होते हैं। उसके लिए भी जब हम आपको सबक की पढ़ाई करवाते हैं तो हर मुश्किल लफ्ज़ का मायने इसीलिए लिखवाया जाता है कि पेपर में आपके किसी भी सबक में से कहीं से भी कोई नसर पारा उर्दू सलीस करने को आए तो आप बाआसानी उसमें से मुश्किल अल्फाज के मायने लिखते हुए उसको सलीस कर सकें। ठीक है, तो ये ज़रूरी नहीं है कि आपको हर सबक का हर पैराग्राफ जो है उसकी सलीस करवाई जाएगी। सलीस आपको एक तरीका बताना होता है, आपको इस चीज़ की मश्क खुद करनी चाहिए, इस चीज़ को समझते हुए करना चाहिए, ताकि कोई भी नसर पारा आपके सामने आए तो आप उसको बाआसानी उर्दू सलीस कर सकें। ठीक है, अब हम देखते हैं कि इस सबक में से जो मैंने पैराग्राफ आज सलीस के लिए लिया है, जो इबारत हमने ली है, वो इस सबक के सफ़ा नंबर 29 पर अगर आप देखें, ये सबसे ऊपर जो इक़्तिबास है 1878 ईस्वी में मिलिटेंट राइट अपने बेटों के लिए एक खिलौना, ये वाला इक़्तिबास मैंने लिया है। कहाँ तक मैंने लिया, यहाँ से शुरू होकर 1, 2, 3, 4 और 5, 5वीं सतह तक देखिए, ये खेल उनको बहुत भाया। यहाँ तक मैंने ये लिया इसमें से सलीस के लिए। ठीक है, यहाँ पर मैंने लिख लिया हुआ है ये पैराग्राफ, ये वाला इक़्तिबास जो है इस नसरी कहानी में से मैंने यहाँ पर लिख लिया हुआ है। इसमें से मैंने एक आध जुमला जो है वो मैंने नहीं भी लिखा उसमें से, तो यहाँ पर मैंने ये वही वाला पैराग्राफ लिखा हुआ है। आप जब भी अपनी कापी पर करें तो मैंने आपको क्या कहा है, जब हमने किसी पेपर में करनी है सलीस तो हमने इबारत के पहले 2-3 अल्फाज लिख के नुक्ते लगा देने, और दूसरी सतर पर जाकर हमने इस इबारत के आखिरी 2-3 लफ्ज़ जो है वो लिख देने होते हैं। ठीक है, ख़त कशीदा अल्फाज जो इन्होंने किए होते हैं वो हम उस पेपर से देखते हुए इधर लिख लेते हैं जब हमने हल करना शुरू करना है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने तो पूरी इबारत लिखनी होती है, क्योंकि मैंने उसमें आपको अल्फाज ख़त कशीदा करके बताने होते हैं। तो आपने सबसे पहले हाशिया लगाना है, तारीख़ जमात का काम, दिन, उन्वान नामुमकिन से मुमकिन का सफ़र, ज़ेल उन्वान सलीस, फिर ये पैराग्राफ जो इक़्तिबास मैंने लिखा नसरी सबक में से वो। अच्छा, आप सुन रहे होंगे कि मैं यहाँ पर इक़्तिबास, नसर पारा, इबारत, पैराग्राफ ये सारे अल्फाज इस्तेमाल कर रही, तो ये सारे जो अल्फाज है वो एक ही चीज़ के लिए इस्तेमाल होते हैं, यानी जिसको हम पैराग्राफ कहते हैं उसको उर्दू में कहा जाता है इक़्तिबास, नसर पारा या इबारत। ठीक है, अच्छा, जब हमने यहाँ पर मैंने सलीस के लिए पैराग्राफ लिख लिया है और उसमें मैंने मुश्किल जो अल्फाज है वो ख़त कशीदा कर दिए। अब सलीस का तरीका क्या है, सलीस क्या होता है, दिए गए इक़्तिबास को आसान, सलीस का मायने है सलासत यानी आसान, आम फहम करके उसको लिखना, आसान करके लिखना। इसी पैराग्राफ को इतना ही हमने रहने देना, इसको कम नहीं करना, ना इसको ज़्यादा करना है, बल्कि इस इबारत में जितनी बात हुई है उसी बात को हमने आसान अल्फाज में तब्दील करके अपने अल्फाज में ढालते हुए लिखना है, लेकिन बात यही रहनी चाहिए। ठीक है, इस इक़्तिबास से हमने हटकर कोई बात भी नहीं लिखनी होती। तो सलीस करने से पहले हमने हवाला सबक लिखना होता है, ख़त कशीदा अल्फाज के मायने लिखने होते हैं, उसके बाद सलीस। पहले सलीस का जो इक़्तिबास हमें दिया गया वो हमने लिख लिया। अब जो हमने शुरू करनी है तो हमने कैसे शुरू करना है, हवाला सबक की हेडिंग देनी है, उसमें हमने क्या लिखना है, सबक का नाम। हमें पता होना चाहिए कि दिया गया इक़्तिबास किस
سبق سے لیا گیا، کس نثری سبق سے ہے۔ اس کے لیے یہ آسان طریقہ ہے کہ جب بھی آپ پڑھائی کرتے ہیں سبق کی تو اس کا جو نام ہے وہ لازمی ذہن نشین کیا کریں۔ سبق کا نام یہ کس سبق سے ہے؟ ناممکن سے ممکن کا سفر۔ اس کے بعد ہم خط کشیدہ الفاظ کے معنی کی ہیڈنگ دیں گے، تو جتنے الفاظ ہیں وہ ہم لکھ لیں گے۔ یہاں پر 1 2 3 4 5 6 الفاظ ہیں، وہ 6 الفاظ ہم نے لکھ لیے اور درمیان میں ہم لائن لگا لیں گے، دوسری طرف ان کے معنی لکھیں گے۔ یہاں پر پہلا لفظ ہمارے پاس جو مشکل ہے وہ ہے کارک۔ کارک کیا ہوتا ہے؟ بوتلوں کے ڈھکن۔ فضا، فضا کا معنی ہے ہوا۔ مساوی، مساوی ہوتا ہے برابر۔ اڑان کی چنگاری، یہ 2 الگ الفاظ ہے۔ اڑان ہوتا ہے پرواز کرنا، چنگاری ہوتا ہے آگ کا چھوٹا سا شعلہ۔ تو یہاں پر اڑان کی چنگاری سے مراد کیا ہے؟ اڑنے کی خواہش۔ بھڑک اٹھی، بھڑک اٹھی ہوتا ہے جل اٹھی۔ بھایا، اچھا لگا۔ اب یہ جو عبارت ہمیں دی گئی ہے اس کی ہم سلیس کریں گے۔ عبارت یہاں پر ہمیں دی گئی 1878 عیسوی میں ملٹن رائٹ اپنے بیٹوں کے لیے کھلونا ہیلی کاپٹر لے کر آیا۔ یہ کاغذ، بانس اور کارک سے بنا ہوا تھا۔ اس میں ایک ربڑ لگا ہوا تھا، اسے کافی دیر گھمانے کے بعد چھوڑتے تو یہ فضا میں بلند ہو جاتا اور چند سیکنڈ فضا میں رہتا۔ اس کا سائز ایک انسانی ہاتھ کے مساوی تھا۔ بچوں کے دل میں اڑان کی چنگاری تو بہت پہلے سے موجود تھی۔ اس کھلونے کو پا کر وہ چنگاری مزید بھڑک اٹھی۔ دونوں بھائی اس کھلونے کے ساتھ کھیلتے رہتے، یہ کھیل ان کو بہت بھایا۔ یہاں پر کچھ الفاظ تو خط کشیدہ ہیں جن کے مشکل الفاظ لکھے، لیکن جب میں سلیس آپ دیکھیں گے تو اس میں ضروری نہیں ہے کہ جو خط کشیدہ الفاظ ہیں بس انہی کو ہم نے معنی میں تبدیل کر کے لکھنا ہے۔ یہاں پر اور بھی ایسے الفاظ ہوتے ہیں جن کا ہمیں جو مترادف پتہ ہوتا ہے، یعنی جن کا ہمیں دوسرا وہ لفظ پتہ ہوتا ہے جو اسی کا ہم معنی ہوتا ہے، تو ہم سلیس کرتے ہوئے باقی الفاظ کے بھی جو ہیں وہ تبدیل کر کے لکھ سکتے ہیں آسان لفظوں میں۔ یہاں پر دیکھیں میں نے کیسے لکھی ہے۔ 1878 عیسوی میں ملٹن رائٹ اپنے بیٹوں کے لیے ہیلی کاپٹر لے کر آیا۔ یہاں پر میں نے کھلونے کا ذکر نہیں کیا نا، ہیلی کاپٹر لے کر آیا۔ آگے انہوں نے لکھا یہ کاغذ، بانس اور کارک سے بنا ہوا تھا، تو میں نے کیا لکھا ہے؟ یہ کاغذ، بانس اور بوتلوں کے ڈھکنوں سے بنا ہوا تھا۔ آگے ہے اس میں ایک ربڑ لگا ہوا تھا، اس کو ویسے ہی ہم نے لکھ دیا، اس میں ایک ربڑ لگا ہوا تھا۔ اس کے بعد اسے کافی دیر گھمانے کے بعد چھوڑتے تو یہ فضا میں بلند ہو جاتا اور چند سیکنڈ فضا میں رہتا۔ یہاں پر میں نے کیا لکھا ہے؟ اسے بہت دیر گھما کر جب چھوڑتے تو یہ ہوا میں بہت اوپر جاتا۔ بلند کی جگہ میں نے بہت اوپر لکھ دیا ہے، بہت اوپر جاتا اور کچھ سیکنڈ ہوا میں ہی رہتا۔ اس کا سائز ایک انسانی ہاتھ کے مساوی تھا۔ سائز کو بھی ہم نے بدل دیا، کیسے؟ اس کی جسامت انسان کے ہاتھ کے برابر تھی۔ آگے ہے بچوں کے دل میں اڑان کی چنگاری تو بہت پہلے سے موجود تھی، اس کھلونے کو پا کر وہ چنگاری مزید بھڑک اٹھی۔ بچوں کے دل میں اڑنے کی خواہش تو پہلے ہی موجود تھی، اس کھلونے کو حاصل کر کے ان کے دل میں یہ خواہش اور بھی بڑھ گئی۔ دیکھیں یہ بدل دیا نا میں نے، بڑھ گئی، اور یہ کھلونے کو حاصل کر کے یہاں پر میں نے یہ بدل دیے ہیں الفاظ۔ دونوں بھائی اس کھلونے کے ساتھ کھیلتے رہتے، یہ کھیل ان کو بہت بھایا۔ یہاں پر کیسے لکھا ہے؟ دونوں بھائی اس کھلونے کے ساتھ کھیلتے رہتے کیونکہ یہ کھیل ان کو بہت اچھا لگا۔ ٹھیک ہے، اسی طرح آپ اس عبارت کی سلیس جو ہے اپنی کاپی پر لکھیں گے، اور اس کو آپ نے یاد تو نہیں کرنا، لیکن اس کے جو مشکل الفاظ کے معنی آپ کو لازمی یاد ہونے چاہیے۔ اس کو سلیس کرنا آپ کو آنا چاہیے۔ سلیس جو ہے وہ کوئی نہ کوئی ایک اقتباس لے کر فارغ وقت میں اس کی مشق ضرور کیا کرے، چاہے 3-4 جملوں کا کوئی پیراگراف لے لیا کرے اور اس میں مشکل الفاظ کے معنی لکھتے ہوئے اس کو سلیس کر کے دیکھا کرے تاکہ آپ کو سلیس کرنی آئے، کیونکہ یہ بیٹا یاد کرنے سے نہیں آتی، یہ زیادہ سے زیادہ مشق کرنے سے آتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو اسی طرح آپ اس اقتباس کی سلیس جو ہے اپنی کاپی پر لکھیں گے۔